in association with 7 ग्राम पैक सिर्फ 10 रुपए में और 100 ग्राम पैक सिर्फ 15 रुपए की हैरत अंगेज कीमत में। मोबिलिन जैज अपना है। मेरी टीम HBL, जहां ख्वाब वहां HBL। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इस्लामाबाद टुनाइट नदीम मलिक के साथ। पाकिस्तान में सियासी सतह के ऊपर इस वक्त बेपनाह करप्शन के इल्जामात हैं। जाली डिग्रियों के ऊपर लोग नाअहल हो रहे हैं और बहुत से और लोग ऐसे हैं जिनके ऊपर शुबा यह है कि पार्लियामेंट के अंदर तो बैठे हैं लेकिन शायद उनकी डिग्रियां भी जाली होंगी। महंगाई बेपनाह है, उसके ऊपर से जो इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ्स हैं, गैस टैरिफ्स हैं, यूटिलिटी ओवरऑल जो कॉस्ट हैं वो ऊपर जा रही है। महंगाई बढ़ रही, खुदकुशियों की खबरें, करप्शन की पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज के अंदर। इसी तरीके से अदारों के अंदर बहुत तनाव है। अदलिया और हुकूमत के माबैन जो एक चपकश वाली कैफियत थी जब से NRO के ऊपर फैसला आया वो तो एक मौजूद थी ही, लेकिन अब वो सिलसिला कुछ और आगे बढ़ता हुआ नजर आता है। हुकूमत के अंदर कुछ और जो शख्सियात हैं वो भी उसकी लपेट में आ रहे हैं। एक तरफ जुडिशरी के फैसले हैं, दूसरी तरफ से हुकूमत की तरफ से रुकावट है इन्फोर्समेंट के ऊपर। ऐसी सिचुएशन में आमतौर पर इस्लामाबाद में जो माजी की मिसालें हैं वो र्यूमर मॉन्गरिंग जरूर शुरू हो जाती है कि सियासी सतह पर तब्दीली होने लगी। एक दफा फिर हम एक उसी मोड़ के ऊपर खड़े हैं और बहुत सी ऑप्शंस, र्यूमर्स या गेस्टिमेट्स या गैस वर्क्स कह लें इस वक्त इस्लामाबाद के ड्राइंग रूम्स में डिस्कस जरूर हो रहे हैं। एक आज डेवलपमेंट भी है कि मुस्लिम लीग के जो मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं इन्होंने आपस में इत्तेहाद का ऐलान कर दिया। मुस्लिम लीग के ये जो ग्रुप्स हैं, माजी में एक हमारे पास एक पूरी तारीख मौजूद है कि मुख्तलिफ ग्रुप्स का इत्तेहाद उस वक्त होता है जब कहीं से एस्टेब्लिशमेंट जो है वो कहीं न कहीं एक्टिव हमें नजर आती है। मौलाना फजलुर रहमान साहब का स्टेटमेंट हमें आज अखबारात में नजर आता है कि MMA दोबारा बन जाए तो इस्तीफा देने पर गौर करेंगे। मौलाना साहब के बयानात भी अक्सर औकात उसी वक्त आते हैं। तो आज हमें अखबारात में साथ मुख्तलिफ आर्टिकल्स भी देखने में मिले जिसमें इसी तरह की बातें की गई कि जमहूरियत से बेजारी है, शायद हुकूमत में एक तब्दीली का अमल शुरू होने वाला। हम कहां पर हैं आज, किस मोड़ के ऊपर, और कल का पाकिस्तान में क्या होगा, ये एक बहुत बड़ा इस वक्त सवालिया निशान है। हमने इन्हीं तमाम इश्यूज को लेकर एक फेसबुक के ऊपर सर्वे भी डाला। उसके ऊपर जो 40-50 लोगों ने अभी तक कमेंट्स किए हैं, किसी ने मुस्बत अंदाज में हमारी लीडरशिप को जो डेमोक्रेटिक सेटअप है उसके ऊपर अच्छे लफ्जों में उसका इजहार नहीं किया। ये कमेंट्स आप स्क्रीन के ऊपर या वेबसाइट के ऊपर जाकर खुद भी पढ़ सकते हैं। लोगों में बेजारी है, आवाजारी भी है, निजाम से या महंगाई से या जो मौजूदा हालात हैं उससे थोड़ा सा बेजारी वाली कैफियत हमें जरूर नजर आई। तो हमने उसी के ऊपर आज का प्रोग्राम तरतीब दिया है और हमें ज्वाइन कर रहे हैं इस्लामाबाद स्टूडियोज से इरफान सिद्दीकी साहब, मारूफ कॉलमिस्ट हैं, ज़ियाउद्दीन साहब एग्जीक्यूटिव एडिटर हैं एक्सप्रेस ट्रिब्यून में, और अंसार अब्बासी साहब एडिटर इन्वेस्टिगेशन है द न्यूज में। इरफान साहब आपको भी, ज़िया साहब आपको भी, और अंसार आपको भी खुशामदीद कहता हूँ। इरफान साहब आज आपका कॉलम है जंग में, और जहां आप जमहूरियत से बेजारी का तस्करा कर रहे हैं तो आप ही से मैं आगाज कर लेता हूँ। बेजारी की कैफियत कहां पर है? क्या लोगों की जो बेजारी है वही रिफ्लेक्ट हो रही है या कुछ इंस्टीट्यूशंस इन्फोर्स करना चाहते हैं चेंज? रियलिटी क्या है? मेरा जो थीम है इन दो सीरीज ऑफ आर्टिकल्स का, उसमें जो मैंने बात की है वो ये है कि हमारे यहाँ एक निजाम है, एक आईन है, एक कानून है, और ये है कि जनाब इलेक्शंस होंगे, अवाम जाएंगे, वोट देंगे, और जिसको वोट मिलेंगे, जिस पार्टी को ज्यादा, वो आके हुकूमत बना लेगी, दूसरी पार्टियों के ताउन से बना ले या इतनी अक्सरियत पाले। अब ये तो बिल्कुल सामने की सतह पे तैरती हुई हकीकतें हैं। होता ये है कि हम लोग जब ये सारा कुछ हो जाता है उसके बाद हमारी अपनी एक राय होती है, हमारे जहन में अपना एक बुत होता है कि जी ए बहुत अच्छी पार्टी है, ए का लीडर बड़ा अच्छा है, बी का लीडर बुरा है, सी का लीडर बुरा है। तो वो राय हम अपनी विड्रा नहीं कर लेते फौरी तौर पर, बल्कि हम हथौड़ा लेके या यूं कह लेके कोड़ा लेके शुरू हो जाते हैं कि ये ऐसा क्यों नहीं हुआ। बात यह है कि जब तक इस पे खामियां होंगी, खराबियां होंगी, और हैं ये कि जी अवाम की सही राय सामने आती है या नहीं आती है, उस पर भी दो राय हैं, इलेक्शन कमीशन कितना अच्छा है, धांधली कितनी होती है, ये सारे फैक्टर्स हैं अपनी जगह। लेकिन जब ये उसूल आपने तय कर लिया और उसके सामने सर तस्लीम खम कर दिया कि अक्सरियत की राय ही हम तस्लीम करेंगे, तो कम अज कम हुकूमत साजी की हद तक तो हमें उसको तस्लीम कर लेना चाहिए। इसका ये मतलब नहीं है कि अब हम विड्रॉ करके, सरेंडर करके घर बैठ जाएंगे। हम उन पर नजर रखेंगे, उनकी कोताहियों पे, उनकी खराबियों पे, उनकी खामियों पे। लेकिन ये कि जनाब इसको भी, ये भी लानत मलामत हो गया और इसकी गर्दन में भी आप लानत का तौक डाल दें और ये भी मुझे अच्छा नहीं लगता। किसी और शहजादे का तस्वर मेरे जहन में समाया हुआ है
اور میں اس کی پروجیکشن میں لگ جاؤں اور پورے سسٹم کو تلپٹ کر دوں. میں نے اس پہ لکھا ہے کہ جب آرٹیکل ہم شروع کرتے ہیں, ہم سے مراد ہے ہمارے پاس دوست تو کہتے ہیں جی جمہوریت ناگزیر ہے. بیچ میں جمہوریت کو گالیاں ہوتی ہیں, نظام کو گالیاں ہوتی ہیں, الیکشن پروسیس کو گالیاں ہوتی ہیں, اور آخر میں کہتے ہیں جی کہ بہرحال جمہوریت جو ہے وہ اسے جاری رہنا چاہیے. جمہوریت کو جاری رہنا چاہیے, جو خرابیاں ہیں اس کی اصلاحات ہونی چاہیے, لیکن عملاً جب ہم یہ کام کرتے ہیں نا تو وہ جمہوریت بیزاری کی ایک سوچ پیدا کرتی ہے عوام کے اندر. صاحب آپ بتائیے گا, انہوں نے کہا کہ جمہوریت کی اصلاح ہونی چاہیے, یہ آپ نے کہا مطلب جو خرابیاں ہیں نظام جاری لیکن ساری خرابیوں کی اصلاح ہو. ایگزیکٹلی. اصلاح کا طریقہ کار کیا ہو, کیونکہ ماضی میں اصلاح کا طریقہ کار یا وحید کاکڑ صاحب کے وقت تھا جو ارلی 90s میں نواز شریف کو اور غلام اسحاق کو گھر بھیجنے میں منتج ہوا, 90 میں بے نظیر کی رخصتی پہ ہوا. ہم کبھی معین قریشی کو لائے, کبھی شوکت عزیز کو لائے, لیکن ہم نہ نظام کو آگے چلا پائے نہ سسٹم کو ٹھیک کر پائے. کیا ہونا چاہیے اصلاح کا طریقہ کار؟ میں اگری کرتا ہوں عرفان صاحب سے. جب آپ اتھارٹیٹو رجیم سے جمہوریت کی طرف جائیں گے, یہ ٹرانزیشن جو ہوتا ہے اس میں کوئی آئیڈیل سچویشن نہیں ہو سکتی, اور نہ صرف آئیڈیل سچویشن نہیں ہوتی بلکہ جیسے کہ سارے ادارے تقریباً ناپائید ہیں اس وقت اس ملک میں, بن رہے ہیں, بنانے کی شاید کوشش کی جا رہی ہے یا نہیں کی جا رہی ہے, لیکن 2-3 ادارے تو بن چکے ہیں. ایک میڈیا پاکستان کی تاریخ میں جتنی آزادی آج میڈیا کو ایک کبھی نہیں تھی, جتنی آزادی یا انڈیپینڈنس جوڈیشری کو آج ہے کبھی نہیں تھی تاریخ میں. اور میرا جہاں تک خیال ہے, بہت سے لوگ ڈس ایگری کریں گے اس بات پہ, ایک ایسی پارلیمنٹ جس نے 18 امینڈمنٹ پاس کروایا, جو 101 امینڈمنٹس ہیں, اور جس پارلیمنٹ میں ساری پارٹیز بیٹھی ہوئی ہیں ایکسپٹ عمران خان کی, جماعت اسلامی بھی اس کمیٹی کی ایک ممبر تھی. وہاں گیو اینڈ ٹیک کے بعد یہ تو بہت بڑی, میں تو کہوں گا اس سے پاورفل پارلیمنٹ ہمارے ملک میں کبھی نہیں بنی. ایون بھٹو صاحب کی جو پارلیمنٹ تھی ان کے پاس بروٹ میجورٹی تھی, اس بروٹ میجورٹی کے کو استعمال کر کے انہوں نے 1973 کانسٹیٹیوشن بنایا, لیکن اس وقت تو کسی کے پاس میجورٹی نہیں تھی. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ 3 جو انسٹیٹیوشنس ہیں ہمارے پاس یہ بن چکے ہیں, لیکن تینوں کو اپنے اپنے لمٹس کا کوئی نہیں پتا, اپنے اسکوپ کا نہیں پتا. یہ ہوتا ہے, انہیں یہ کوئی غلط چیز نہیں ہے, یہ ایک نیچرل فینومینن ہے کہ جب اتھارٹیٹو رجیم سے آپ ڈیموکریسی کی طرف بڑھیں گے, یہ سارے انسٹیٹیوشنز اپنی اپنی لمٹس, اپنے اپنے اسکوپ بنانے کی کوشش کریں گے, اپنے اپنے ٹرف کو پرزرو کرنے کی کوشش کریں گے, پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کریں گے. اس میں ایک سچویشن ایسی آتی ہے کہ کنفرنٹیشن کی ایک فضا بن جاتی ہے. لیکن آپ دیکھیں گے فار ایگزامپل نواز شریف صاحب کو لے لیں. نواز شریف صاحب نے پرسوں بہت زبردست تقریر دی, لیکن آخر میں انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ میں پارلیمنٹ میں اس کو ڈسکس کروں گا. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں اسٹریٹس میں ایجیٹیشن کروں گا. یہ بہت بڑی ریسپانسبل اپروچ ہے ٹورڈز ڈیموکریسی. تو یہ عرفان صاحب نے صحیح کہا ہے, یہ اس ٹرانزیشن سے ہمیں گزرنا پڑے گا. کاکڑ صاحب یا ایوب خان صاحب یا یحییٰ خان صاحب کے جو فارمولے ہیں وہ فیل ہو چکے, وہ اب نہیں چلیں گے. نہیں. آپ کیا کہتے ہیں انصار, جو مہنگائی کا ایشو ہے, کرپشن کا ایشو ہے, یا عدلیہ کے ساتھ جو حکومت کا ایک تناؤ موجود ہے, وہ اب 2.5 سال حکومت کو کافی عرصہ ہوتا ہے, لوگ کچھ حل بھی چاہتے ہیں. ہم کتنی دیر یہ کہتے رہے کہ مشرف نے 9 سال یہ تباہی کی تھی. جب یہ سوال اٹھایا جاتا ہے کہ 2.5 سال میں آپ نے بہتری کے لیے کون سے اقدامات کیے, تو وہاں پہ لوگ یقیناً مایوس بھی ہوتے ہیں. کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں, پہلے تو میں ظاہر انڈورس کر رہا ہوں جو ضیاء صاحب نے کہا, جو صدیقی صاحب نے کہا, لیکن اس میں ایک بات بڑی واضح ہے کہ دیکھیں, جہاں تک آرمی کی بات ہے, جہاں تک ISI کی بات ہے, اسٹیبلشمنٹ کی بات ہے, ان کا کوئی کردار نہ, ان کا ہونا ہی نہیں چاہیے ہماری پولیٹیکل فیوچر کی جو ہم ڈیسٹنی اس ملک کو دینا چاہ رہے ہیں. کیا ابھی ہے؟ دیکھیں, ابھی نہیں ہے, لیکن جس طرح کہا جا رہا ہے کہ کچھ لوگ شاید چاہ بھی رہے ہوں گے, بالکل چاہ رہے ہوں گے. دیکھیں, میرا صرف اس میں بنیادی جو ایک نقطہ ہے جو کہ جیسے بھی یہ کام کر رہے ہیں, میری ٹل ریسنٹ پاسٹ, ابھی چلیں ایک دو جو بھی دوبارہ سے ایکٹیویٹ ہوئے ہیں جناب نواز شریف صاحب, میرا خیال ہے 1.5-2 سال کافی آفٹر مارچ 16 2009 کافی ان کا رول اس طرح سے پرو ایکٹیو نہیں تھا جیسے ہونا چاہیے تھا. آپ نے یہ کیوں کہا کہ اب دوبارہ سے ایکٹیویٹ ہوئے اور پرو ایکٹیو رول نہیں تھا؟ یہ کیا کر رہے تھے سر سے؟ میں اپوزیشن لیڈر کو تو یعنی کہ دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کا کردار یہ ہے